बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लामिक हॉक्स के प्यारे दोस्तों, मैं हूं शहबाज रहीम और आप देख रहे हैं इस्लामिक हॉक्स। दी एंड ऑफ टाइम के पार्ट 12 में आप तमाम देखने और सुनने वालों को खुशामदीद। चलते हैं वीडियो की तरफ, मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप तमाम देखने और सुनने वालों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरे नई आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तमाम देखने और सुनने वालों को मिल सकें। चलते हैं वीडियो की तरफ। प्यारे साथियों, मारूफ जर्मन माहिर आसार कदीमा वर्नर केलर के मुताबिक वादी सदीम बशमूल सदूम और ज़ऊरा इस इलाके में फैली हुई गहरी खाई के साथ पाताल में धंसा दी गई। इनकी तबाही एक बड़े जल्जले के नतीजे में वाक़या हुई। इस जल्जले के साथ धमाका, बिजली, कुदरती गैस और आतिशज़दगी भी इस तबाही में शामिल थी। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की झील, जैसे इसे बुहेरा मुर्दार भी कहा जाता है, जल्जलों के इस इंतहाई हसास खत्ते में वाक़या है। बुहेरा मुर्दार की गहराइयों में वाक़या है। ये वादी शुमाल में मौजूद इब्रिया झील से जुनूब में वाक़या वादी अराबा तक फैली हुई है, जबकि कुरान शरीफ में कहा गया कि हमने इस पर ता मिट्टी के कंकर बरसाए। इससे मुराद गालिबन ये है कि इस मौके पर आतिशफशानी धमाका हुआ और इससे जो पत्थर और कंकर निकले वो गोया पुख्ता हालत में थे। इस सारी खुदाई की वाबिदा आतिशफशा से बेशुमार मवाद निकला। लेबनान के करीब उर्दन की बालाई वादी में अब भी ख़त्म शुदा आतिशफशा के बुलंद और बाला दहाने मौजूद हैं और चूने के पत्थर वाली ज़मीन पर लावा और दूसरे मवाद की तह जमी है। हज़रत लूत की ये झील बुहेरा रूम से 400 मीटर नीचे है। बुहेरा रूम की गहराई चूँकि 400 मीटर है, इसलिए इसकी तह बुहेरा रूम से 800 मीटर नीचे है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की झील की दूसरी नुमायाँ खुसूसियात, इसके पानी में नमक का ज़्यादा मिक़दार में पाया जाना है, जिसके बाइस कोई जिंदा जानदार मसलन मछली या काई वगैरह इसमें जिंदा नहीं रह सकती और इसलिए इसे बुहेरा मुर्दार या डेड सी के नाम से पुकारा जाता है। प्यारे साथियों, तहकीकात बताती है कि कौम लूत को तबाह करने वाला ये जल्जला ज़मीन के 190 किलोमीटर के फासले तक फटने से पेश आया, जिससे दरियाए शीरी की तह वजूद में आई। ये शुगाफ कोह सूर के करीब से गुजरता हुआ सहराए अरब और खलीज अकबा तक पहुंचकर बुहेरा अहमर से गुजरता हुआ अफ्रीका में जाकर ख़त्म होता है। नेशनल ज्योग्राफिक का इस मंजर पर यह तबसरा है। सदूम की बे आबो गया और वीरान चोटी बुहेरा मुर्दार के ऊपर बुलंद होती है। सदूम और ज़हूरा के तबाहशुदा शहरों को किसी ने भी नहीं देखा, लेकिन वो इन्हीं चट्टानों के पार सदीम की वादी में वाक़या है। शायद किसी बड़े जल्जले के नतीजे में वो शहर बुहेरा मुर्दार के सैलाब की नजर हो गए। प्यारे साथियों, सल्तनत रोम का शहर पोम्पाई भी इस तरह की बदफैलियों का शिकार था। इनका अंजाम भी कौम लूत जैसा हुआ और इस शहर की तबाही भी एक आतिशफशा वसूबिया के फटने से हुई। वसूबिया आतिशफशा को इटली खुसूसन नेपल्स की अलामत करार दिया जाता है। गुज़िश्ता 2000 बरसों से खामोश होने के बावजूद इसे डराने वाले की पहाड़ी कहा जाता है, क्योंकि 2000 बरस पहले यहाँ से निकलने वाले लावे और आग ने इस शहर के मकीनों को अपनी लपेट में ले लिया था। ये तबाही इतनी शदीद और अचानक थी कि ऐन दिन के वक्त जिंदगी इसकी लपेट में आ गई और आज भी इसके आसार इसी तरह मौजूद हैं जैसा कि 2000 साल पहले मौजूद थे। ऐसा लगता है कि वक्त के धारे को मंजमद कर दिया गया है। प्यारे साथियों, पोम्पाई को दुनिया के नक्शे से इस तरह हटा देना हरगिज बिला मकसद नहीं था। तारीख बताती है कि ये शहर भी गुनाहों और बदकारियों का मरकज था। आतिशफशा की शक्ल में अज़ाब इलाही का एक अहम तरीन पहलू ये रहा कि आतिशफशा का शोर सुनकर भी कोई शख्स फरार न हो सका। गोया वो अपनी मस्ती में इतने मगन थे कि इन्हें इसका ख्याल न आया। ये खानदान जो खाना खा रहा था इसी हालत में पत्थर हो गया। खुदाइयों से निकलने वाले अक्सर चेहरे बिल्कुल सही व सालिम हैं और इनके चेहरों से बौखलाहट और परेशानी नुमाया है। बस यही एक चिंगार थी, बस वो सब इसी दम बुझ कर रह गए। सूरह यासीन आयत नंबर 20। हमने इन पर एक सख्त चीख भेजी, फिर वो इस तरह हलाक होकर रह गए जैसे कांटों से रोंदी हुई बाढ़। कौम सबा का शुमार जुनूबी अरब की 4 बड़ी तहजीबों में होता है। इन लोगों का दौर 1000 साल कबल मसीह से लेकर 550 ईस्वी तक है। तारीख में ये एक महज़ब कौम कहलाती है
ان لوگوں کے فن تعمیر کا ایک نمونہ مارب ڈیم ان کی فن تعمیر کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ایک طویل عرصے تک ان کی بقا کا بڑا سبب ان کی مضبوط ترین فوج تھی۔ اس فوج کے کمانڈر کے الفاظ جو اس نے اپنی ملکہ سے دوران گفتگو ادا کیے تھے، قرآن مجید نے یوں بیان کیے ہیں۔ وہ بولے، ہم بڑے زور آور اور جنگجو ہیں، آپ کو اختیار ہے، بس آپ جو حکم دیں اس پر غور فرما لیں۔ ان کا دارالحکومت دریائے اجنانہ سے بہت قریب تھا۔ جنوبی یمن میں موجود ملک کے سبا کے تاریخی ریکارڈ کے مطابق حضرت سلیمان علیہ السلام اور ملکہ سبا کی ملاقات کی تفصیلات سامنے آتی ہیں۔ کنڈرات کے مطالعے سے 1000 سال قوم میں یہاں ایک ملکہ کے رہنے اور اس کے شمال کی طرف سفر کرنے کے شواہد ملتے ہیں۔ وہ صورتیں اور آیات جن میں ملکہ سبا کا ذکر ہے، ان میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا بھی ذکر کیا گیا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عظیم سلطنت اور محل کا بھی ذکر آیا ہے۔ اس کے مطابق آپ کے پاس اس دور کی سب سے زیادہ ترقی یافتہ ٹیکنالوجی تھی۔ آپ کے محل اور عظمت کا ملکہ سبا پر اثر انداز ہونا یوں بیان کیا گیا ہے۔ اس سے کہا گیا کہ دیوان خاص میں چلیے، پھر اس نے جب فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ گہرا پانی ہے اور اپنی پنڈلیاں کھول دیں۔ کہا، یہ تو ایک محل ہے جس میں شیشے جڑے ہوئے ہیں۔ بول اٹھی، اے میرے رب، میں نے اپنے نفس پر ظلم کیا، میں اللہ کے آگے جو سب جہانوں کا پالنے والا ہے سلیمان علیہ السلام کے ساتھ مسلمان ہوں۔ پیارے ساتھیوں، یہودی تحریروں میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کو معبد سلیمانی کہا گیا ہے۔ آج اس محل یا معبد کی صرف مغربی دیوار ہی سلامت ہے، جسے دیوار گریا کہا جاتا ہے۔ مملکت سبا، جہاں کے حالات اتنے اچھے تھے، شہر کے باسیوں کو خدا کا رزق کھانے اور اس کی اطاعت کرنے کا حکم دیا گیا، مگر وہ ایسا نہ کر سکے۔ انہوں نے وہ راستہ اختیار کیا جس سے ان کی خوشحالی محرومی میں بدل گئی۔ انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ ساری زرخیزی اور خوشحالی ان کے اپنے فین اور ہنر مندی کا نتیجہ ہے۔ وہ شکر گزاری کے بجائے سرکشی اور مرتکب ہوئے اور وہ قرآن کریم کے الفاظ میں اللہ سے دور ہو گئے۔ چونکہ ساری خوشحالی کے وہ خود دعوے دار بن گئے، چنانچہ وہ سب ان سے چھین لیا گیا اور سیلاب ارم ان کی زندگی کی ہر آسائش کو بہا کر لے گیا۔ قرآن کریم میں اہل سبا کو دیے جانے والی سزا کو سیل ارم کہا ہے، جس کا مطلب ہے ارم کا سیلاب۔ قرآن حکیم کے یہ الفاظ قوم سبا کی تباہی کے انداز کو بیان کرتے ہیں۔ ارم ڈیم یا بن کو کہتے ہیں۔ سیل ارم سے مراد وہ سیلاب ہوا جو ڈیم یا بن ٹوٹنے سے آیا۔ سورہ سبا کی آیات 15 اور 17 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اہل سبا کے لیے ان کی آبادی میں ایک نشانی تھی، 2 باغ دائنے اور بائیں۔ یہ نشانیاں گویا زبان حال سے کہہ رہی تھی کہ اہل سبا اپنے پروردگار کا عطا کیا ہوا رزق کھاؤ اور اس کا لشکر ادا کرو، پاکیزہ شہر اور بخشنے والا پروردگار۔ لیکن انہوں نے روگردانی کی، ہم نے ان پر ایک زوردار سیلاب چھوڑ دیا اور ان کے 2 باغوں کے بدلے ہم نے ان کو 2 اور باغ دیے، جس میں بدمزہ میوہ جھاڑ اور کچھ بیر ہی رہ گئے۔ یہ ہم نے ان کو ان کی ناشکری کا بدلہ دیا اور ہم ناشکر گزاروں کو ایسی ہی سزا دیا کرتے ہیں۔ سورہ سبا آیت 15 تا 17۔ پیارے ساتھیوں، ویڈیو میں آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ مگر جانے سے پہلے آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کیجئے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے تاکہ میرے نئے آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو مل سکیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔